अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मौलाना के आज़ादी मार्च से पहले हुकूमत और जेयूआई के दरमियान एक तो कानूनी जंग शुरू हो गई है। एक दूसरे को लीगल नोटिसेस और हर्जाने के नोटिसेस दिए जा रहे हैं, माफियों के मुतालबात किए जा रहे हैं। तो दूसरी तरफ इस आज़ादी मार्च को सबोताज करने के लिए कुछ साजिशें भी हो रही हैं और हुकूमत की तरफ से कोशिश की जा रही है, रुकावटें भी डालने के लिए धमकियां भी दी जा रही हैं। तो इस तरह का सीन बनाया जा रहा है कि मौलाना को रोका जाए, किसी भी सूरत में रोका जाए या नाकाम बनाया जाए आज़ादी मार्च जो है जेयूआई का। इस तरह एक हिदायतनामा जारी किया था 10 नुकाती जेयूआई के नाम पे और जेयूआई के लेटर पैड पे। वो भी जाली निकला। उसमें जो बेहुदा किस्म के शराइत जो रखे गए थे, उसमें से अंदाज़ा हो गया था कि ये कोई जाली है और जेयूआई की तरफ से नहीं है, ये किसी ने साजिश की है। अब हुकूमत ने की है, किसी और ने की है, ये तो जेयूआई ने तो सीधा सीधा इल्ज़ाम पीटीआई पर लगाया है कि पीटीआई के जो सोशल मीडिया के लोग हैं उन्होंने ये जालसाजी की है और जाली ये जो है हिदायतनामा जारी किया है जेयूआई के नाम पर। तो इससे जेयूआई का कोई तल्लुक नहीं है। जेयूआई जो भी हिदायत जारी करेगी वो इस तरह सोशल मीडिया के ज़रिए नहीं करेगी, बाय हैंड वगैरह जो भी होगा थ्रू प्रॉपर चैनल करेगी। तो एक तो इस तरह के यानी दो जो हैं हिदायतनामे मेरे पास पहुंचे हैं और हमने देखे हैं, आप लोगों में से भी बहुत सारे लोगों ने देखे होंगे, पढ़े होंगे। तो वो जाली हिदायतनामे जेयूआई के नाम पर जारी किए जा रहे हैं कारकुनों के नाम, और उनमें ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसे ऐसे शराइत रखे जा रहे हैं जिसमें से भी खुद अंदाज़ा हो जाता है कि ये जाली हो सकता है। अब फ़र्ज़ करें एक हिदायतनामे में रखा गया कि जेयूआई के कारकुनों को मौलाना की तरफ से हिदायत थी कि अपने साथ डंडे साथ लेकर आओ, ताकि पुलिस की अगर लाठीचार्ज हो तो उसका मुकाबला किया जा सके। अब कौन सी जमात ऐसी है जो ये कहेगी कारकुनों को कि डंडे साथ लेकर आओ और तहरीरी तौर पर कोई हिदायत जारी करेगी? ये तो आबेल मुझे मार, अपने साथ दुश्मनी करने के मुतरादिफ है कि अगर कोई जमात, कोई भी इवन जमात हो, तो वो अपने कारकुनों को तशद्दुद का रास्ता अगर इस तरह का बताएगी और इनकरेज करेगी, कोई सबूत ऐसा मिले, तो सीधा सीधा केस उस जमात के गले में है। कोई भी जमात चाहे तशद्दुद भी कर रही हो तो भी वो कहती है कि हम पुरअमन है। एमक्यूएम को ही ले, एमक्यूएम भी कभी ये नहीं कहेगी कि हम पुरतशद्दुद जमात रहे हैं। तो वो भी पुरअमन जमात के तौर पर अपने आप को डिक्लेयर करते थे। तो इसी तरह अगर तशद्दुद वाली कोई जमात होती तो भी वो न करती। जेयूआई तो इतने 15 मिलियन मार्च कर चुके हैं, मौलाना बारहा इसको कोड करते हैं कि 15 मिलियन मार्च में एक पत्ता भी नहीं गिरा और एक परिंदा भी नहीं मारा गया। तो इस तरह हम अदम तशद्दुद पर यकीन रखते हैं, पुरअमन लोग हैं, और इस तरह की हिदायत जेयूआई जारी नहीं कर सकती थी तहरीरी तौर पर। ये उसमें से भी अंदाज़ा हो गया था। इस तरह एक दो और भी नुकात थे जिनका मैं जिक्र करना नहीं चाह रहा, लेकिन बहरहाल जेयूआई ने उससे लातल्लुकी का इजहार कर दिया। एक तरफ ये किया जा रहा है, दूसरी तरफ फिर लीगल नोटिसेस दिए जा रहे हैं। मौलाना को 5 अरब रुपए का मैं पहले वीडियो में इसका तफसील दे चुका हूँ। जो अली अमीन गंडापुर हैं, उन्होंने वजीर उमूर कश्मीर, उन्होंने मौलाना को 5 अरब रुपए का लीगल नोटिस भिजवाया है, हर्जाने का नोटिस दिया है बाबर अवान के मार्फत कि उन्होंने हुकूमत पर इल्ज़ामात लगाए हैं, उन पर माफ़ी मांगे 15 दिन के अंदर, नहीं तो फिर 5 अरब रुपए का हर्जाना दें। अगर दोनों सूरतें नहीं कर रहे तो फिर अदालतों का सामना करें। तो इसके बदले में जेयूआई ने 2 लीगल नोटिसेस भी जारी कर दिए हैं। जेयूआई के सेक्रेटरी जनरल है मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, उन्होंने 2 नोटिसेस जारी किए हैं, लीगल नोटिसेस। एडवोकेट कामरान मुर्तदा हैं, उनके ज़रिए एक फवाद चौधरी को दिया गया है, उनको 1 अरब रुपए का हर्जाने का दावा किया गया है, और दूसरा आमिर लियाकत को दिया गया है। आमिर लियाकत को 5 अरब रुपए का नोटिस में हर्जाना दिया गया है। अब इन्होंने दोनों पर इल्ज़ाम ये लगाया है जेयूआई ने कि आप लोगों ने ट्वीट किया है वो हिदायतनामा जो जाली है, जिसमें गलत चीज़ें लिखी गई हैं, जेयूआई को बदनाम करने की कोशिश की गई है, जेयूआई की साख मुतासर करने की कोशिश की गई है। वो जो 2 जो हिदायतनामे थे,
ان میں سے ایک ہدایت نامے کا آپ نے ٹویٹ کیا ہے کہ یہ جے یو آئی نے ہدایت نامہ جاری کیا ہے، جبکہ وہ ہدایت نامہ جے یو آئی کا نہیں تھا، وہ جعلی تھا۔ تو آپ لوگوں نے جعلی ہدایت نامہ ٹویٹ کر کے ہمیں بدنام کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ مولانا عبدالغفور حیدری نے لیگل نوٹسز میں فواد چودھری کو اور عامر لیاقت کو بھیجا ہے، جو اس میں لکھا ہے، اور فواد چودھری کو اسی لیے 1 ارب روپے کا ہرجانہ دیا گیا ہے اور عامر لیاقت کو 5 ارب روپے کا۔ تو 1 ارب روپے کا اسی لیے دیا گیا ہے فواد چودھری کو کیونکہ فواد چودھری نے ٹویٹ، یہ بتایا گیا ہے کہ ٹویٹ ہٹا دیا تھا۔ جب ان کو پتہ چلا کہ یہ جعلی ہے، کلیئر ہوا، تو انہوں نے یہ ہٹا دیا، اور ہٹانے کی وجہ سے ان کو 4 ارب روپے کم کر دیے گئے۔ 1 ارب روپے کا ان کو ہرجانہ بہرحال بھیجا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو آپ نے ہماری پارٹی کی ساکھ متاثر ہوئی ہے اس پر معافی مانگے 15 دن کے اندر، اور اگر نہیں تو 1 ارب روپے کا ہرجانہ ادا کریں جے یو آئی کو، اور نہیں تو پھر عدالتوں کا سامنا کریں۔ اسی طرح پھر عامر لیاقت کو 5 ارب روپے کا اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ انہوں نے ٹویٹ جو ہے عامر لیاقت نے ڈیلیٹ نہیں کیا۔ ٹویٹ ڈیلیٹ نہ کرنے کی وجہ سے 5 ارب روپے کا دیا گیا ہے ہرجانہ، اور اس میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ آپ نے پارٹی کو بدنام کیا ہے، ہماری ساکھ متاثر کرنے کی کوشش کی ہے، لہٰذا آپ یا تو 5 ارب روپے ادا کریں، پہلے تو معافی مانگے 15 دن کے اندر اسی طرح ہی جس طرح ٹویٹ کیا ہے ٹویٹ کے ذریعے، اگر نہیں تو 5 ارب روپے ہرجانہ ادا کریں، تیسری صورت یہی ہے کہ عدالتوں کا سامنا کریں۔ تو ایک تو لیگل نوٹسز کا ایک قانونی جنگ شروع ہو گئی ہے جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے درمیان، اور دوسرا مولانا کے دھرنے کو ناکام بنانے کے لیے، بدنام کرنے کے لیے، اور ایک تو سازشیں شروع کی گئی ہیں، دوسرا مولانا کو لیگل نوٹسز بھی دینا شروع کر دیے گئے ہیں، تیسرا جے یو آئی کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے کہتے ہیں کہ جے یو آئی کا ایک کارکن جو ہے اس کے پی کے سے باہر نہیں نکل سکتا، ادھر سے میں گزرنے کسی کو نہیں دوں گا، اور اسی طرح پنجاب کی حکومت بھی یقیناً اسی طرح کی جو مختلف وزراء ہیں وہ بھی زبان استعمال کر رہے ہیں، اس میں بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ مولانا کا موقف یہ ہے، پہلے تو پی ٹی آئی اور جو مولانا کے نقاد ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ مولانا نے 2014 میں پی ٹی آئی کے دھرنے کی مخالفت کی تھی، وہ تقاریر بھی سنائی جا رہی ہیں جو قومی اسمبلی میں پارلیمنٹ میں مولانا نے اس وقت کی تھی اور دھرنے کے خلاف کی تھی، حکومت کو کہا تھا کہ حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ یہ جتھے کو جو ہے ادھر سے یہاں سے اسلام آباد سے بھگائے اور اسلام آباد کا تحفظ کرے۔ وہ تقاریر، وہ ٹکڑے جو ہیں مولانا کے سنائے جا رہے ہیں مولانا کے نقادوں کی جانب سے، لیکن مولانا کے جو حامی تجزیہ نگار، صحافی یا پارٹی کے لوگ یا مولانا خود جو کہتے ہیں، ان کا یہ موقف ہے کہ اس وقت ایک جائز حکومت تھی جس کے خلاف عمران خان نے دھرنا دیا تھا، اسی لیے ہم نے مخالفت کی تھی۔ یہ ناجائز حکومت ہے، 25 جولائی کو دھاندلی ہوئی تھی اور دھاندلی کے ذریعے عمران خان کو لایا گیا، تو ہم ناجائز حکومت کے خلاف دھرنا دے رہے ہیں، یہ مولانا کا موقف ہے۔ اس سے کوئی سہمت ہو یا نہ ہو سکتا ہے میں بھی نہ ہوں، لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ اس وقت اگر عمران خان کا دھرنا ان کا آئینی حق تھا، وہ کلیم کر رہے تھے، پی ٹی وی پر حملہ کیا، پارلیمنٹ پہ حملہ کیا، جو بھی انہوں نے کیا، پولیس والوں کو مارا تھا، ایس پی کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا، وہ ہاسپٹلائز ہوا تھا، یہ ساری چیزیں ہوئی تھی، تو یہ اگر ان کا جمہوری حق میں شامل تھا عمران خان کے کہ ایک جمہوری منتخب حکومت کے خلاف وہ 2014 میں دھرنا دے کر 120 یا 126 دن بیٹھے رہے، تو اسی طرح کا حق پھر دوسروں کو بھی دینا چاہیے۔ یہ میرا یہ اصول ہے، موقف ہے کہ اگر مولانا کو اگر حق نہیں دے رہے تو پھر عمران خان قوم سے معافی مانگے کہ 2014 میں نے غلط کیا تھا۔ اگر اس وقت ان کا دھرنا جائز تھا اور ان کا یہ آئینی حق تھا تو مولانا کو بھی یہ آئینی حق دینا چاہیے۔ مولانا کی یہ ڈیمانڈ ہے، اور اس پر مختلف لوگ مختلف اپنی رائے دے رہے ہیں، لیکن مولانا کا یہ موقف ہے کہ یہ ہمارا آئینی حق ہے۔ اس کے لیے جے یو آئی نے باضابطہ طور پر آج چیف کمشنر اسلام آباد کو درخواست بھی دے دی ہے۔ مولانا عبدالغفور حیدری نے ایڈوکیٹ کامران مرتضیٰ کے ذریعے یہ درخواست دی گئی ہے، کیونکہ اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ ہے، اور اس وقت بھی مجھے یاد ہے
जितना मुझे याद है कि दफ़ा 144 ही नाफिज था। चौधरी निसार अली खान वज़ीर दाखिला थे उस वक़्त, और इमरान खान को उसके बावजूद पार्लियामेंट के सामने डी चौक तक आने की इजाज़त दी गई थी। तो मौलाना की आज की मौलाना ने दरख्वास्त भी दी है, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने, कि हमें इजाज़त दी जाए। हमारा आज़ादी मार्च डी चौक तक आना चाह रहा है, डी चौक पर आज़ादी मार्च को सिक्योरिटी भी दी फराहम की जाए। बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान होंगे हमारे, और हम पुरअमन तौर पर ये अपना एहतजाजी मार्च आज़ादी मार्च लेकर आना चाह रहे हैं। इजाज़त भी दी जाए, सिक्योरिटी भी दी जाए। JUI ने दफ़ा 144 की वजह से ये दरख्वास्त भी बाज़ाब्ता तौर पर दे दी है। लेकिन फ़िलहाल अभी हुकूमत की जो सरगर्मियां हैं मौलाना के आज़ादी मार्च के हवाले से, इसमें से अंदाज़ा किया जा रहा है कि हुकूमत यकीनन परेशान हुई है। इवन अपोजिशन की जमातें खुद परेशान हैं कि क्या करना चाहिए, मौलाना के साथ जाना चाहिए, क्योंकि मौलाना जिस तरह डटे हुए हैं अपने मौक़िफ़ पर, जिस तरह आना चाह रहे हैं, तो अपोजिशन को भी ये अंदाज़ा है कि कारकुनान की बहुत बड़ी तादाद होगी, और अगर हम नहीं जाएंगे तो हम न इधर के रहेंगे न उधर के रहेंगे, इसीलिए हमें जाना चाहिए। इस पर आज नून लीग का इजलास मुशावरती हो रहा है लाहौर में, और बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत कराची में कोर कमेटी जो है पीपल्स पार्टी की, वो भी सर जोड़ कर बैठेगी शाम 7 बजे, और वो भी मुशावरत करेंगे, फ़ैसला करेंगे। जब तक ये अपोजिशन ज़ाहिर है फ़ैसला अपना करे, जो भी करे, लेकिन मौलाना जो डटे हुए हैं, तो मौलाना के इस आज़ादी मार्च को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत ने भी अपने हथकंडे चलाना शुरू कर दिए हैं। हथकंडे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं, कभी लीगल नोटिस की सूरत में, कभी धमकियों की सूरत में, कभी जाली जो है हिदायतनामों की सूरत में। आगे देखें, जो भी अपडेट होता रहेगा मैं अपडेट करता रहूँगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त लेता हूँ। अल्लाह हाफिज़।